अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अब्दुल मोमिन है और मैं एक रजिस्टर्ड डाइटिशियन, न्यूट्रिशनिस्ट और पब्लिक हेल्थ प्रोफेशनल हूँ। सो जनाब, मेरे चैनल पे काफ़ी अरसे से रिक्वेस्ट आ रही थी कि वेट गेन के ऊपर यानी वज़न कैसे बढ़ाया जाए, इस चीज़ के ऊपर वीडियो बनाई जाए। ये क्योंकि एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर सीरीज चल रही थी, इसलिए थोड़ा सा डिले हो गया। सो आज से हम लोग ना सिर्फ एक वीडियो बल्कि एक छोटी सी सीरीज ऑफ वीडियोस मैंने प्लान की है जो हम वेट गेन के ऊपर यानी वजन बढ़ाने के ऊपर हम इंशाल्लाह ताला करेंगे। सो आज उस सिलसिले की पहली वीडियो है। अच्छा जी, हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये कि आपका जो आइडियल बॉडी वेट होता है यानी आपका जो कद के हिसाब से और बॉडी फ्रेम के हिसाब से जो आपका वजन होना चाहिए, आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप उस वजन के बिल्कुल करीब करीब रहें, ना उस वजन से बहुत नीचे चले जाएं, ना उस वजन से बहुत ऊपर या आगे चले जाएं। आपका आइडियल बॉडी वेट कितना होना चाहिए उसके ऊपर ऑलरेडी मेरे चैनल पे वीडियोस 2 से 3 मौजूद हैं। आपको अगर अपना आइडियल बॉडी वेट कैलकुलेट करना नहीं आता तो आप जरूर उन वीडियोस को देखिएगा। बिल्कुल 5 से 6 मिनट के अंदर आप बहुत आसानी से अपना आइडियल बॉडी वेट वो वीडियोस देख के कैलकुलेट कर सकते हैं। दूसरी चीज ये कि जब हम वजन बढ़ाने की बात करते हैं तो ये चीज आपके जहन में होनी चाहिए कि वजन बढ़ाना निस्बतन मुश्किल काम है जब हम कोशिश करते हैं इन कंपैरिजन वजन कम करने से, क्योंकि वजन कम करना जब हम उस सफर को शुरू करते हैं और अगर हम मुस्तकिल मिजाजी से ऐसा करते रहें तो वो एक फ्लो में आके वजन आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज कम होता जाता है। लेकिन वजन बढ़ाने की जब बात आती है तो बाज लोगों की जीन्स, उनकी फैमिली में जो जेनेटिक मेकअप है या और बहुत सारी चीजें हैं जिन पे आज हम बात करेंगे, उसकी वजह से वो कितनी भी कोशिश कर लें तो वजन नहीं बढ़ता। सो वजन बढ़ाना एक ज्यादा मुश्किल काम है। अच्छा जी, तो अब हम असल पॉइंटर्स की तरफ आते हैं वजन बढ़ाने के लिए। सबसे पहले तो एक बात ये याद रखिएगा कि जैसे वजन कम करते हुए हमें अपनी डाइट में से रोजाना की बुनियाद पर 500 कैलोरीज कम करने की जरूरत होती है, उसी तरह वजन बढ़ाने के लिए हमें अपनी डाइट में से रोजाना की बुनियाद पे 500 कैलोरीज बढ़ाने की जरूरत होती है और ये एक मुश्किल काम है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं या जब मेरे पास पेशेंट्स या क्लाइंट्स आते हैं तो उनका ये कहना होता है कि जी हम तो हर कोशिश कर चुके हैं और हमारा वजन नहीं बढ़ता, लेकिन वो इस चीज को नहीं समझते कि वजन बढ़ाने के लिए रोजाना की बेसिस पे जब आप 500 कैलोरीज ऐड करेंगे तो तब कहीं जाकर एक हफ्ते बाद तकरीबन 1 पाउंड वजन जो है वो आपका बढ़ेगा। ये चीज आप अपने जहन में बिठा लें। इसके अलावा इससे मुतल्लिक जो बहुत अहम चीज है वो ये है कि ये 500 कैलोरीज बढ़ाने का ये मतलब हरगिज नहीं है कि आपके सामने जो चीज आएगी उसको आपने खाना शुरू कर देना है। मिसाल के तौर पे लोग ये करते हैं आमतौर पे कि जी क्योंकि हमने वजन बढ़ाना ही है तो जितनी चिकनाई वाली चीजें हैं या जितनी ऐसी चीजें हैं जिनसे वजन आमतौर पे बहुत जल्दी बढ़ जाता है, जैसे आलू के चिप्स हो गए, समोसे हो गए, बर्गर हो गए, जितनी जंक फूड के आइटम्स हैं उनको वो बहुत ज्यादा मिकदार में लेना शुरू कर देते हैं। तो आपने वजन ऐसी चीजों से बढ़ाना है कि आपका वजन भी बढ़े और उसके साथ साथ उसके कोई मनफी असरात आपकी सेहत पर भी ना हो। जब हम आमतौर पे बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि 100 कैलोरीज अगर आप ले रहे हैं तो उसमें से 45 से 65 कैलोरीज आपकी नशास्ता यानी कार्बोहाइड्रेट से आनी चाहिए, उसमें से 15 से 25% कैलोरीज आपकी प्रोटीन या लहमियात में से आनी चाहिए और 25 से 35% जो कैलोरीज हैं वो आपकी चिकनाई या फैट्स में से आनी चाहिए। जब हम वजन बढ़ाने की बात करते हैं तो मिसाल के तौर पे आप 100 कैलोरीज ले रहे हैं, 100 तो जाहिर नहीं लेते, मैं समझाने के लिए कह रहा हूं, तो 100 में से आपकी 55% जो कैलोरीज हैं वो नशास्ता यानी कार्बोहाइड्रेट्स में से आनी चाहिए, 20% कैलोरीज प्रोटीन या लहमियात में से और बाकी 25% जो कैलोरीज हैं वो फैट्स या चिकनाई में से आपकी आनी चाहिए। ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा यह है कि अगर आप 3 से 4 महीने बतदरीज रोजाना अपनी 500 कैलोरीज एक्स्ट्रा लेते हैं और उसके बावजूद आपका वजन नहीं बढ़ता तो फिर बहुत हद तक इम्कान हो सकता है कि आपका थायराइड हार्मोन सही से काम नहीं कर रहा। याद रखिएगा, थायराइड हार्मोन वो हार्मोन होता है जो हमारे जिस्म के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हार्मोन है और जिन लोग का वजन नहीं बढ़ता आमतौर पर उनको हाइपर थायराइड का इशू होता है, यानी उनका थायराइड हार्मोन ज्यादा
کام کر رہا ہوتا ہے، زیادہ اوور ایکٹیو ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں آپ جو بھی کھاتے ہیں وہ کھانا شروع کرنے کے عمل سے لے کے کھانا باڈی سے ایلیمینیٹ ہونے کے عمل تک سب کچھ بہت تیزی سے ہوتا ہے. اس کی وجہ سے وہ خوراک آپ کے جسم میں صحیح سے نہیں پہنچ سکتی اور اس کی وجہ سے آپ کا وزن نہیں بڑھتا. سو آپ اپنا تھائرائیڈ پروفائل ضرور کروا لیں. ایسی صورت میں اس کے لیے TSH ٹیسٹ، تھائرائیڈ سٹیمولیٹنگ ہارمون، وہ ٹیسٹ آپ کروا سکتے ہیں. اس کے بعد ڈائگنوسس کو کنفرم کرنے کے لیے فری T4 کا ٹیسٹ ہوتا ہے، جو آپ کسی بھی معالج کے مشورے سے اس کو کسی لیب سے بآسانی کروا سکتے ہیں. ویسے بائی دا وے تھائرائیڈ پہ انشاءاللہ تعالیٰ میں ایک پوری سیریز علیحدہ سے کرنے والا ہوں، کیونکہ ہائپر تھائرائیڈ، ہائپو تھائرائیڈ، اس میں بہت ساری کمپلیکیشنز، بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، تو اس کو انشاءاللہ میں ایک علیحدہ سیریز میں کور کروں گا. اس کے علاوہ وزن بڑھاتے ہوئے ایک اور چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے، وہ ہے آپ کا باڈی فیٹ ڈسٹریبیوشن، یعنی آپ کی جسم میں چکنائی کہاں کہاں پر سٹور ہوئی ہے. مرد میں ڈفرنٹ طرح سے چکنائی سٹور ہوتی ہے، خواتین میں ڈفرنٹ طرح سے ہوتی ہے. اگین اس کے اوپر میری پوری 2 سے 3 ویڈیوز موجود ہیں، اگر آپ نے وہ ویڈیوز نہیں دیکھی تو ان کو ضرور جا کے دیکھیے گا. اس بات کو اچھے سے سمجھ لیں کہ اگر آپ کی جینز میں، آپ کے جینیٹک میک اپ میں آپ کا باڈی فیٹ ایک طرح سے سٹور ہوتا ہے تو آپ کے اندر بھی وہ اسی طرح سے سٹور ہوگا. یعنی مثال کے طور پہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہماری گردن موٹی ہے، تو آپ اپنے بہن بھائیوں کو، والدین کو دیکھیے گا، اگر ان کا باڈی فریم سائز چھوٹا ہے، اگر وہ دبلے پتلے ہیں، یا دوسری طرف اگر ان کی گردن زیادہ بڑی یا زیادہ موٹی نظر آتی ہے، تو آپ میں بھی مورلیس وہی کوالٹیز ہوں گی. تو اس کے لیے آپ کو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کے والدین اور بہن بھائی بھی آپ کی طرح دبلے پتلے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے وہ جینیٹیکلی آپ لوگوں کا وزن بہت زیادہ نہیں بڑھتا. تو آپ کو بھی اپنی باڈی شیپ یا اپنی باڈی امیج سے بالکل مطمئن ہو جانا چاہیے. اس کے علاوہ ایک اور بہت اہم بات یہ ہے کہ جب ہم ورزش کی بات کرتے ہیں تو عام طور پر یہ خیال ہوتا ہے کہ ورزش یا جسمانی سرگرمیاں صرف وزن کم کرنے کے لیے اہم ہے. یہ بالکل غلط ہے. وزن کم کرنے کے لیے تو اہم ہے ہی، بلکہ وزن بڑھانے کے لیے بھی صحیح طرح کی ورزش اور صحیح طرح کی جسمانی سرگرمی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کے لیے آپ اپنے جم ٹرینر سے رابطہ کر سکتے ہیں، یا یوٹیوب پہ بے انتہا ویڈیوز پڑی ہیں کہ آپ کا مسل گین کرنے کے لیے آپ کو کس قسم کی جسمانی سرگرمی کرنی چاہیے. جب آپ کا مسل بڑھے گا تو ظاہر ہے آپ کا وزن بھی بڑھے گا، اور اچھے والا وزن بڑھے گا. جب آپ کے چکنائی زیادہ آپ کھاتے ہیں اور وہ زیادہ سٹور ہوتی ہے تو وہ وزن خطرناک والا وزن آپ کا بڑھتا ہے. تو آپ نے جو بھی اپنا وزن بڑھانا ہے وہ نشاستہ کو زیادہ کر کے اور پروٹین یعنی لحمیات کو زیادہ کر کے بڑھانا ہے. اس کے علاوہ آخری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ مارکیٹ میں بہت سارے ایسے سپلیمنٹس ہیں جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جی 10 دن میں یا 15 دن میں یا 20 دن میں جیسے آپ ویٹ لاس کر سکتے ہیں اسی طرح آپ وزن بڑھا بھی سکتے ہیں. تو ہمیشہ ایسے جو سپلیمنٹس ہیں ان سے دور رہیے گا. ہے ضرور کچھ پروٹین سپلیمنٹس آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتے ہیں جو آپ کا مسل میس بڑھا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کسی ماہر غذائیات یا معالج سے ضرور مشورہ کر لیں اور وہ سپلیمنٹ کا آپ بہرحال استعمال کر سکتے ہیں. مجھے امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک، کامنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. اگر چینل پر پہلی بار ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ہٹ کر دیں سو دیٹ آپ کو آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.